नौजवान आया और आके रो ही पड़ा। हुज़ूर उमर ने उसको रोते देखा तो फरमाया बेटा क्या हुआ? कहने लगे हुज़ूर फलां इलाके के फलां गवर्नर साहब का मसला है, हुज़ूर मुझसे गलती हो गई थी, मैं शराब पी बैठा था, उन्होंने मुझे दुर्रे भी मारे हैं। फिर उन्होंने लोगों से कहा इसके साथ मेल मिलाप छोड़ दो, कोई इससे बात ना करे। हुज़ूर मुझसे गलती हो गई, मैं मानता हूं, पर इतनी अजियत, इतनी तकलीफ, जब मुझे सजा मिल गई, कोड़े लग गए, तो फिर ये अलग से जो सजाएं मुझे दी गई, ये मैं हजरत उमर की बात कर रहा हूं। मैंने जब ये पढ़ा था तो मैं रो पड़ा था। हजरत फारूक आजम ने उस नौजवान की बात सुनी, सुनो मैं क्या कह रहा हूं, उस गुनाहगार की बात सुनी, उस गुनाहगार की बात सुनी तो हजरत उमर रो पड़े और फरमाया बुलाओ ना उन गवर्नर साहब को। वो भी बड़े समझदार बाबाकार बड़े आदमी थे, बुलाया और बुला के फरमाया आपका इस जुर्म पर गुस्सा बिल्कुल ठीक, लेकिन आपको किसने इजाजत दी कि आप उसे इतनी तकलीफ दें? आपने कोड़े मार लिए जो सजा बनती थी, और फिर आपने क्यों करके लोगों से कहा इससे मिलना जुलना छोड़ दें? फरमाया अब मैं आपको हुक्मन कहता हूं, अगर आज के बाद आपने कोई ऐसा काम किया तो मैं आपको सजा दूंगा। फरमाने लगे आपने कहा था ना लोग इनसे मिले जुले ना। फरमाया अब आप ही लोगों से कहें इनसे मुलाकात शुरू करें। जब इन्होंने तौबा कर ली, अपना गुनाह मान लिया, जब इकरार कर लिया, माफी मांग ली, अब सजा का क्या माना हुआ, अब तकलीफ का क्या माना हुआ? सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे अगर ये सच्ची तौबा कर ले तो फिर तो इनकी गवाही भी कबूल की जाए। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबवी में इतिकाफ बैठे थे, इमाम बहकी रवायत लाए। आपने देखा एक साहब ना मस्जिद नबवी शरीफ में तशरीफ लाए और एक कोने में बैठ के ना तो बड़ी परेशानी से उन्होंने गर्दन झुका ली। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास उनके करीब गए और जाके कहा मियाँ क्या बात है, क्यों परेशान हो? तो उस बेचारे की आंखों में आंसू आ गए, रो के कहने लगे मकरूज हूं, एक वादा कर लिया था कि आज पैसे लौटाऊंगा, आज मेरे पास रकम नहीं बनी, अब वो साहब आएंगे और फिर मुझे सख्त जुमलों से नवाजेंगे, तकलीफ में हो। मकरूज बेचारा कैदी होता है। फौरन हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास हुजूर अलैहिस्सलाम के चचा के साहिबजादे मेरे करीम महबूब के अजीम से आबी हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाने लगे मैं अगर चलूं तो तेरा मसला हल होता है? मैं कहा हुजूर कमाल हो जाएगी। तो एक मिनट नहीं लगाया, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास मस्जिद से निकले, जूते पहन लिए, जल्दी से वो साहिल बोले, कहने लगे हुजूर रुकिएगा रुकिएगा, शायद आपको याद नहीं रहा आप इतिकाफ में थे, शायद आप भूल गए, आप इतिकाफ बैठे हुए। तो अब हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास की आंखों में आंसू आए, फरमाने लगे मैं भूला नहीं, मुझे याद है, मुझे इतिकाफ याद है। और फिर हुजूर की कब्र नूर की तरफ इशारा करके कहने लगे अभी ज्यादा देर नहीं हुई कि मैंने इस मज़ार में आराम फरमा महबूब से खुद सुना है कि जो किसी भाई की मुश्किल में उसके लिए आसानी कर देगा, अल्लाह 10 एतिकाफ करने से ज्यादा सवाब अता करेगा। तो एक का सवाब लूं कि 10 का लूं? मैं तेरे साथ चलता हूं ताकि मुझे बड़े एतिकाफ का सवाब मिले। कबीला मुदर के कुछ लोग ना, ये निसाई शरीफ में हदीस मौजूद है, कबीला मुदर के कुछ लोग हुजूर की बारगाह में आए थे, उनके बदन पे कपड़े भी ज्यादा नहीं थे, पैरों में जूते भी नहीं थे और भूख से भी उनकी बड़ी बुरी हालत थी। तो सहाबा फरमाते उनके चेहरे देखकर नबी करीम परेशान हो, उन दुखियों को देखकर। मैं आपको जिम्मेदारी से कहता हूं हम दुखियों को देखकर दुखी नहीं होते, हम थोड़ी देर तबसरा करते हैं, हम कहते हैं ये मेरी मान लेता तो ठीक रहता, बजाय अश्कशोई करने के तबसरा करते, इंटरव्यू करते, बार बार बैकग्राउंड की तरफ माज़अल्लाह भागते, ये ढूंढो तलाश करो मसला क्या है। कहते हैं हुजूर ने उनको देखा तो नबी पाक परेशान हो गए और फिर हुजूर अंदर तशरीफ ले गए, फिर बाहर आए और करीम ने फरमाया बिलाल अजान पढ़ो।
حضرت بلال نے اذان دی، نبی کریم نے جماعت کرائی، پھر حضور نے خطبہ دیا اور پھر صحابہ کی توجہ دلائی کہ اپنے بھائیوں کی مدد کرو، ان کے ساتھ تعاون کرو، آگے بڑھو۔ پھر کوئی اشرفیوں کی تھیلی لایا، کوئی کھانا لایا، یہ سیاستہ کی روایت عرض کر رہا، کوئی کمبل لایا، کوئی شہد لایا، کوئی سرکہ لایا۔ حدیث کے لفظ یہ ہے کہ وہ غریب جب کھانا لے کر چیزیں پا کر وہ غریب خوش ہو گئے تو میرے نبی پاک کا چہرہ بھی خوشی سے جگمگا اٹھا، حضور بھی راضی ہو گئے کہ ان غریبوں کا بھلا ہو گیا، ان کے لیے آسانی ہوگی۔ بھائی آپ اشک شوئی کر کے خوش ہو، دکھوں کا مداوا کر کے راضی ہو، ہم گردنیں جھکا کے راضی ہوتے۔ جب قیامت میں راز کھلیں گے سب سے پہلے دیندار شخص کو دیکھنا چاہیے۔ میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا سب سے پہلے جہنم میں ریاکار عالم دین کو ڈالا جائے گا، عالم کو سب سے پہلے دوزخ میں ڈالا جائے گا، اس لیے کہ اس نے اپنا قد اونچا کرنے کے لیے دین کو ٹشو پیپر بنایا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، حضور فرمانے لگے اے میرے بیٹے انس، اگر تم سے ہو سکے تو صبح اس حال میں کرنا کہ تمہارے دل میں کسی بندے کے لیے کھوٹ نہ ہو، کسی مسلمان کے لیے بغض نہ ہو، کسی صحیح العقیدہ کے لیے کوئی عداوت نہ ہو، اس حال میں صبح کرنا۔ اور اگلے لفظ حدیث کے یہ ہیں، حضور فرمانے لگے انس یہ میری سنت ہے، اور جس نے میری سنت سے پیار کیا گویا اسی نے مجھ سے پیار کیا ہے۔ سمجھو نا بات کو، حضور کا فرمان کیا کہہ رہا ہے؟ فرمایا انس صبح اس حال میں کرنا کہ تمہارے دل میں کسی مومن کے لیے کھوٹ نہ ہو، فرمایا یہ میری سنت ہے، اور جس نے میری سنت سے پیار کیا اسی نے مجھ سے پیار کیا۔ اس کا مطلب ہے خالی مسواک کرنا سنت نہیں، دل صاف کرنا بھی سنت ہے۔ خالی میٹھا ہی کھانا سنت نہیں میرے بھائی، قدورت مٹا دینا بھی سنت ہے، اور خالی یاد رکھنا امامہ باندھنا ہی سنت نہیں، دماغ میں لوگوں کے لیے اچھا سوچنا بھی سنت ہے، یہ بھی سنت۔ یاد رکھیں، اس بات کو سمجھ لیں کہ امامہ بڑا تگڑا باندھا ہو اور دھاڑی بڑی عمدہ ہو، پگڑی بڑی اونچی باندھی ہو، لیکن اگر دماغ یہ کہتا ہے کہ صرف میں ہی نیک ہوں، تو پھر ہم نے سنت رسول کو پایا نہیں، پھر ہم نے حاصل نہیں کیا کچھ، پھر ہم مقصد تک نہیں گئے۔ اگر ہم نے بیٹھ کے اپنی جماعت کے علاوہ، اپنے گروہ کے علاوہ باقی صحیح العقیدہ لوگوں کے بارے میں بڑی بڑی غلط باتیں کی، بڑے بڑے غلط نظریات ہم نے بیان کیے، تو وہ جو حضور نے فرمایا تھا نا کہ میری محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ میری سنت پر عمل کرو، اور میری سنت سے مراد یہ ہے کہ تمہارے دل میں کسی کے لیے کھوٹ نہیں ہونا چاہیے، کسی بندے کے لیے بغض اور عداوت نہیں ہونی چاہیے۔